बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं राशिद अली 92 चैनल। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और मलका बिल्कीस के बारे में कि हुदहुद ने कैसे मलका बिल्कीस को देखा, फिर हज़रत सुलेमान को इसकी खबर दी। फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद को कासिद बनाकर मलका बिल्कीस के पास भेजा। फिर मलका बिल्कीस के पहुंचने से पहले उसके तख्त को कैसे लाया गया, और जब मलका बिल्कीस हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुई तो क्या वाक़ियात रूनुमा हुए। इस सारी मालूमात को जानने के लिए ये वीडियो एंड तक लाजमी देखें, इंशाअल्लाह बहुत सारी मालूमात हासिल होगी। अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने राशिद अली 92 चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट कर दें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। एक मरतबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपने लश्कर के साथ एक जगह पड़ाव किया तो तमाम परिंदों का जायजा लिया, उसके अंदर हुदहुद को मौजूद ना पाया। आप अलैहिस्सलाम ने उसकी गैर मौजूदगी को देखकर फरमाया कि मैं ज़रूर उसको सज़ा दूंगा। मुफस्सिरीन किराम ने इसकी वजह यह बयान फरमाई है कि जब हज़रत सुलेमान किसी जगह पर उतरते तो हुदहुद हज़रत सुलेमान को पानी की जगह के बारे में बता देता था, क्योंकि उसमें यह सलाहियत थी कि वो ज़मीन के अंदर मौजूद पानी भी देख लेता और पानी के करीब या दूर होने के बारे में जान लेता था। जहाँ उसे पानी नजर आता वो अपनी चोंच से उस जगह को कुरेदना शुरू कर देता। फिर जिन्नात आते और उस जगह को खोद कर थोड़ी ही देर में पानी निकाल लेते। हजरत सुलेमान जब इस जगह उतरे तो आप अलैहिस्सलाम को पानी की हाजत हुई। लश्कर वालों ने पानी तलाश किया लेकिन उन्हें ना मिला। हुदहुद को देखा गया ताकि वो पानी के बारे में बताए, लेकिन वो यहाँ मौजूद ना था। इसलिए आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं हुदहुद को यहाँ मौजूद नहीं पाता। हुदहुद ज्यादा देर तक गैर हाजिर न रहा, बल्कि जल्द ही हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार शरीफ में हाजिर हो गया और इंतहाई अदब और आजिज़ी और इनकिसारी के साथ मुआफ़ी तलब करके अर्ज करने लगा कि मैं वो बात देकर आया हूँ जो आपने ना देखी, और मैं मुल्क सबा से आपके पास एक यकीनी खबर लाया हूँ। मैंने एक औरत देखी जो लोगों पर बादशाही कर रही है और उसे हर चीज़ मिली है और उसका एक बहुत बड़ा तख्त है। मैंने उसे और उसके कौम को पाया जो अल्लाह को छोड़कर सूरज को सजदा करते हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से फरमाया, सनंजुरु असदक़ता अम कुंत मिनल काज़िबीन, यानी हम अभी देखते हैं कि तूने सच कहा या फिर तू झूठों में से है। इसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक मकतूब लिखा जिसका मजमून ये था कि अल्लाह के बंदे सुलेमान बिन दाऊद की जानिब से शहर सबा की मलका बिल्कीस की तरफ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, उस पर सलाम जो हिदायत कबूल करे। उसके बाद मुद्दा यह है कि तुम मुझ पर बुलंदी ना चाहो और मेरी बारगाह में इताअत गुजार होकर हाजिर हो जाओ। इस मकतूब पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपनी मोहर लगाई और हुदहुद से फरमाया, मेरा ये फरमान ले जाओ और उसे उनकी तरफ डाल दो, फिर उनसे अलग हटकर देखना कि वो क्या जवाब देते हैं। चुनाचे हुदहुद वो मकतूबे गिरामी लेकर बिल्कीस के पास पहुंचा। उस वक़्त बिल्कीस के गिर्द उसके उमरा और वज़रा का मजमा था। हुदहुद ने वो मकतूब मलका बिल्कीस की गोद में डाल दिया। मलका बिल्कीस ने जब इस मकतूब पर हज़रत सुलेमान की मोहर देखी तो अपने उमरा और वज़रा से कहने लगी, ए सरदारो, बेशक मेरी तरफ एक इज्जत वाला ख़त डाला गया, बेशक वो सुलेमान की तरफ से है और बेशक वो अल्लाह के नाम से है जो निहायत मेहरबान और रहम वाला है। मकतूब का मजमून सुनाकर बिल्कीस अपनी मुमलिकत के वज़रा की तरफ मुतवज्जे हुई और कहने लगी, ए सरदारों, मेरे इस मामले में मुझे राय दो। सरदारों ने कहा कि हमारे पास जंगी आलात मौजूद हैं, हम बहादुर लोग हैं, कवि और तवाना लोग हैं, हमारे पास कसीर फ़ौजें हैं और हम जंगजू लोग हैं। अगर आप हमें जंग का हुक्म दें तो हम जंग करेंगे, वरना जो आप फैसला करें हमें वो मंजूर है। जब बिल्कीस ने देखा कि ये लोग जंग की तरफ माइल हैं तो उसने उन्हें उनकी राय की खता पर आगाह किया और जंग के नताइज सामने रखते हुए कहा, बेशक बादशाह जब किसी बस्ती में दाखिल होते हैं तो उसे तबाह कर देते हैं और उसके इज्जत वालों को जलील कर देते हैं, और वो ऐसा ही करते हैं। सरदारों के सामने जंग के नताइज रखने के बाद मलका बिल्कीस ने अपनी राय का इजहार करते हुए कहा, व इन्नी मुरसिलतुन इलैहिम बिहदियतिन फनाजिरतुन बिमा यरजिउल मुरसलून, और मैं उनकी तरफ एक तोहफा भेजने वाली हूँ, फिर देखूंगी कि कासिद क्या जवाब लेकर लौटते हैं। चुनाचे मलका ने अपने कासिद को एक ख़त देकर रवाना किया और उसके साथ कसीर माल और दौलत तोहफे के तौर पर
بھیج دیا۔ ہدہد دیکھ کر چل دیا اور اس نے حضرت سلیمان کے پاس تمام حالات کی خبر پہنچا دی۔ جب بلقیس کا قاصد تحائف لے کر حضرت سلیمان کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو آپ علیہ السلام نے اس سے فرمایا کہ کیا تم مال کے ذریعے میری مدد کرتے ہو؟ اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام نے وفد کے امیر منذر بن عمر سے فرمایا ان لوگوں کی طرف لوٹ جاؤ اور ضرور ہم ان پر ایسے لشکر لائیں گے جن کے مقابلے میں انہیں طاقت نہ ہوگی، اور ضرور ہم ان کو ان کے شہر سے ذلیل کر کے نکال دیں گے اور وہ رسوا ہوں گے۔ چنانچہ جب قاصد ہدیے لے کر بلقیس کے پاس واپس گئے تو تمام واقعات سنائے اور اس نے کہا بے شک وہ نبی ہیں اور ہمیں ان سے مقابلہ کرنے کی طاقت نہیں۔ پھر بلقیس ایک بہت بڑا لشکر لے کر مقابلے کے لیے نہیں بلکہ ملاقات کے لیے آپ علیہ السلام کی طرف روانہ ہوئی۔ جب بلقیس راستے میں تھی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا یا ایھا الملأ ایکم یأتینی بعرشھا قبل ان یأتونی مسلمین، یعنی اے درباریو تم میں کون ہے جو ان کے میرے پاس فرما بردار ہو کر آنے سے پہلے اس کا تخت میرے پاس لے آئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی بات سن کر ایک بڑے طاقتور خبیث جن نے عرض کی کہ میں وہ تخت آپ کی خدمت میں آپ کے اس مقام سے کھڑے ہونے سے پہلے حاضر کر دوں گا، اور میں بے شک اس پر قوت رکھنے والا ہوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اس سے جلدی چاہتا ہوں۔ یہ سن کر آپ کے وزیر حضرت آصف بن برخیہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی انا آتیک بہ قبل ان یرتد الیک طرفک، یعنی میں اسے آپ کی بارگاہ میں آپ کے پلک جھپکنے سے پہلے لے کر آؤں گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس سے فرمایا اگر تم نے ایسا کر لیا تو تم سب سے زیادہ جلدی اس تخت کو لانے والے ہوگے۔ چنانچہ حضرت آصف بن برخیہ نے اسم اعظم کے ذریعے دعا مانگی اور اسی وقت تخت حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے نمودار ہو گیا۔ تخت آ جانے کے بعد حضرت سلیمان نے اپنے خادموں کو حکم دیا کہ اس تخت کی شکل و صورت تبدیل کر دو تاکہ ہم دیکھیں کہ وہ اپنا تخت پہچان پاتی ہے یا نہیں۔ جب ملکہ بلقیس حضرت سلیمان کے پاس آئیں تو اس وقت تخت حضرت سلیمان کے سامنے موجود تھا۔ ملکہ سے کہا گیا کیا تیرا تخت ایسا ہی ہے؟ اس نے جواب دیا گویا یہ وہی ہے۔ اس جواب سے بلقیس کی عقل کا کمال معلوم ہوا۔ پھر ملکہ سے کہا گیا کہ یہ تیرا ہی تخت ہے۔ پھر ملکہ بلقیس نے اطاعت قبول کرتے ہوئے کہا ہمیں اللہ تعالیٰ کی قدرت اور آپ علیہ السلام کی نبوت صحیح ہونے کی خبر اس واقعے سے پہلے ہدہد کے واقعے سے اور وفد کے امیر سے مل چکی ہے، اور ہم نے آپ علیہ السلام کی اطاعت اور فرما برداری اختیار کر لی۔ تخت میں تبدیلی کر کے ملکہ بلقیس کی عقل کا امتحان لینے کے بعد اس سے کہا گیا ادخل الصرح، یعنی صحن میں داخل ہو جاؤ۔ وہ صحن شفاف شیشے کا بنا ہوا تھا اور اس کے نیچے پانی جاری تھا جس میں مچھلیاں تیر رہی تھیں، اور اس صحن کے وسط میں حضرت سلیمان کا تخت تھا جس پر آپ علیہ السلام جلوہ افروز ہو چکے تھے۔ جب ملکہ نے اس صحن کو دیکھا تو وہ سمجھ گئی کہ یہ گہرا پانی ہے، اس لیے اس نے اپنی پنڈلیوں سے کپڑا اونچا کر لیا تاکہ پانی میں چل کر حضرت سلیمان کی خدمت میں حاضر ہو سکے۔ حضرت سلیمان نے اس سے فرمایا کہ یہ پانی نہیں بلکہ یہ تو شیشوں سے جڑا ہوا ایک ملائم صحن ہے۔ یہ سن کر بلقیس نے اپنی پنڈلیاں چھپا لیں اور یہ عجوبہ دیکھ کر اسے بہت تعجب ہوا، اور اس نے یقین کر لیا کہ حضرت سلیمان کا ملک اور حکومت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ اور ان عجائبات سے بلقیس نے اللہ تعالیٰ کی توحید اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی نبوت پر استدلال کیا۔ اب حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کو اسلام کی دعوت دی اور اس نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی ربی انی ظلمت نفسی واسلمت مع سلیمان للہ رب العالمین، یعنی اے میرے رب میں نے اپنی جان پر ظلم کیا اور میں سلیمان کے ساتھ اللہ کے حضور گردن رکھتی ہوں جو سارے جہان کا رب ہے۔ اس کے بعد ملکہ بلقیس نے اسلام قبول کیا اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی فرما بردار بن گئی۔ تو یہ قصہ تھا حضرت سلیمان اور ملکہ بلقیس کا جو ہدہد کے ذریعے واقع ہوا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے، معلومات اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اسی طرح کی مزید ویڈیو انبیاء کرام علیہ السلام کی سیرت، اولیاء کرام کے واقعات، تاریخ پر معلومات، حیران کن حیرت انگیز معلومات اور موٹیویشنل ویڈیو آپ ہمارے اسی راشد علی 92 چینل پر دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔